جنۍ چې را باندې ځان خوشي کې ما د قرآن دا اوسه پورې چې زه سینګل یم په څه خاطر سینګل یم د سره جنې نه ملاو د زړه والی دی او هغه جنې لا هم نه ده راغلی. How are you girls? You MC girls beautiful. Wallah MC girls my heart. Respect girls. چې جنکۍ نه وې موږ به چېرته وې هلکانو سره چې هلکان نه وې جنکۍ به چېرته وې جنکو سره وګوره خو چې د یو بل سره منفي او مثبت تارونه ونه جنګېږي شاټي به د کومه شي خرو سره د دې څه نوم دی BIYA BY where are you from BY I'm from Pakistan but live in Dubai. Are you from? Yes, me Afghanistan. जेरी की तुम speaking English या उर्दू? Both. दोनों. Yes, तुम जेरी के साथ मिलो ये भी तुम्हारे फ्रेंड के साथ मिलते हैं ना? हाँ, एक बार मिले. दा कुड़ जा सर दे. ये मेरा भाई जैसा है वली, ये मेरे भाई जैसा है. कौन भाई जैसा है? आप है जेरी. आप जेरी और कौन? भाई जैसा हूँ. इसको मूड खराब है तो यार पस्कल दुर्गान पे क्या होल होगी क्यों भाई जैसा है तुम्हारे घर में भाई नहीं है मेरे घर में भाई है मेरे भाई में मिलता है इसलिए मैंने इसको भी भाई बनाया ना वलीउल्लाह नहीं भाई तुम भाई के लिए इधर आते हो मेरा दोस्त है ना भाई जैसा दोस्त है ना वली भाई जैसा दोस्त भाई जैसा मेरा संग रंगी वालो तुम्हें मैं क्या बोलूं अभी तुम्हें कैसे ऐसे क्या तुम्हें अभी मैं तरफ से रह दूं यार जेरी क्या हुआ आप मेरे भाई जैसे दोस्त नहीं हो मुझे तो वलीउल्लाह पसंद है ना सपोज के तुम्हारे साथ तुम मेरे साथ सपोज के मैं मिलाओ तुम कभी मैं मिलाऊं तेरे साथ झूठ Yes, we will meet before. तुम कसम खा लो तुम जेरी के साथ मिले हो Yes, हम मिले हैं. Actually ये हमारी एजेंसी में ना तो हम एजेंसी में हमारी दोस्ती बन गई थी लेकिन भाई वलीउल्लाह भाई जैसा है. जेरी पापा पदीने والله تاسو چې کوم جنې ملاو شو تا ته به ته ضرور دا ولي دا بدا پردا چي کنه پردا خبرې کنه ته پدې چې نه څه پويږي اوس تعالی جنې سنیپ در کو اوس له میسج کو نو څه फायदा मेरा इधर लाजमी करो ना लाजमी तमाता था ये क्या क्या नहीं बोलते हैं पुश्तों में मैंने कहा सही है ना मैंने कहा इसको लड़की ने आज मैसेज किया इसने क्या बोला पता है इसने बोला इसको डबल मैंने ओपन किया है इसने नो झूठ बोल रहे मैं सिर्फ इससे 2 बार कैफे में मिली झूठ बोल रहा है यार वो हम कुछ और बोल रहे हमने बोला इसको आज लड़की ने मैसेज किया जेरी लड़की से डरती हो तुम क्यों तुमने अपने मुंह से पुश्तों में बोलो वो बोलो ना वो बोलो मैंने इसको बोला मैंने कहा अगर उसको कोई और पसंद है तुमको क्यों जेलस हो गए हो भैया तुम्हें वली पसंद है यस न सही था कहना हमने कुछ बोला है तुम्हें पसंद है तो अच्छी बात है हाँ, तुम्हारा डबल ओपन है नहीं अभी मैच लगेगा तो डबल आएगा ना मैंने बोला गेम आने और मैंने बोला वल्ला मैंने बोला गेम आने प्लीज सॉरी अभी डबल ओपन जाएगा इंशाल्लाह हाँ इंशाल्लाह लड़की को एक लड़का पसंद है शुक्र करो फ्लेवर भी हाँ जेरी यार लड़की तुमसे भाई बोलता है क्यों क्योंकि मैं पर्दा डालता हूँ लड़की के ऊपर इसलिए लेकिन हर आदमी sta pe češmuke arke da sări băcie șacana डबल इखलास دوستانو په سلو کې به یو څو جنکۍ واده ورې د قسم یاره د سړي بچی شه دې خبرې ته خو مې پرېږده غول په سلو کې به یو څو پښتني جنکۍ پاتې دا نورې خو انګریزانو دا شی نه خو ته نه یادوم ما درېده
او څو جنکۍ به پاتې چې ډبل به نه وفن شوی نور د ټولو ډبل وفن ده ځکه خو دلته سینګلي سپینې وې وادرې د جنکو هم بدي شو سپینې وې په جومات او په حجره کې او په هدیره کې مو ځای نشته که اوس مو وویلې چې ټولې جنکۍ ماشاءالله ښې دي ماشاءالله جنکۍ د سړي لورګانې دي ماشاءالله څرنګه که یوې دروغ دی ول قسم په خدای ستا ټول قربان دي خو زما نه دروغ نه کېږي BIYA BY मी झूठ नहीं बोलूंगा बिया वलीउल्लाह बिया तुम्हारा असली नाम बदबू है लेकिन अभी बिया है नहीं मेरा असली नाम बिया है बिया यस वेरी नाइस बहुत अच्छा है यार तुम क्यों हंस रहे हो तुम्हारा डबल अभी ओपन हो गया यार क्या चश्मों वाला और क्या सड़ी बच्चा शकना गाइस रोजेस अल्फा रोज मारो अगर तुम्हारा डबल मैं ओपन करूंगा अभी ठीक है देखो तक गाइस थैंक यू तो खान दे सड़ी सुई शखोस खलासी की कहना उस द्रे गोलान पाती थी अभी डबल ओपन हो जाएगा मैं हूं ना तुम क्यों टेंशन करते हो राइट वलीउल्लाह है ना तुमको एक लड़का पसंद है मोहब्बत ये से होता है तुम उसको पसंद हो तुमको पसंद है फिर मोहब्बत ऊपर जाता है ठीक है अगर किसी को मोहब्बत नहीं हुआ किसी को साथ रिलेशनशिप नहीं हुआ ऐसे लड़की में कोई पलैला हर सड़े मयंदे बहदाऊदे चिलैला पीशी मयना ये उर्दू में मुझको नहीं आते हैं ना पलै दसंग वेल की उर्दू में लैला में आर लड़का महीने नहीं आते कसम से मुझे पश्तो में नहीं है उर्दू में Τώρα καζάπνα φιλτάρω la comme ça pas des mamans de la canne mayenchi. जैसे लड़की हिंदुस्तान दा څنګه دا غړ چا سره دی غړ اے و د دې څنګه سوهانه خېټه کو بدی نه خرابه ना ما سره نه دی هغه د تام پارټنر یې سره دی ए तुम्हारा पेट को भी नहीं खराब है गुड़ किसके साथ है गुड़ किसके साथ है गाइस किसका पेट खराब है सुहाने का नसवार दखीगी खीटी दे तकलीफ का तशे वंदा उसी हुआ ما سره غړغړی आवाज نشته قسم دې بس لا بي برو غړغړی आवाज نشته دا شی تو انا تا سره ته आवाज کې تا سره راشي ولا تا سره دې سوهاني ما تم غړغړی आवाज راځي واو جيرينه خو ته شي میچزو کې ټیزو سي سړی بچا شار کې کنا دا کاغار کې خو تا خو دونه کونه ور کړی دا وادي ورې ना دا غنه بلې دي जेरी जी سوانا ته نسواره چه لوي برو ال سي ال دا چې نسواره چي ستا غوندي سړو ته دام خپ قلاره چي اچي دا د شپې د خوانه خنه سواره چي ام ار لوي والله بیگ لو بي ریسپیکټ ټول یار هندستان نه مننه والله بیگ لو بي ریسپیکټ اے دې سنم دې سوهانا دا نسواره چي دا د شپې خوانه ټیسخه په قلاره چي جيري دا تا دام چي دام د بیگانه یا د سب الله د سړی زویشا یې ز په پاریال مهینه میاره څنګه شونډې خو خسته دي که نور نه د بتلې لور د کنه ټول ورځ ما لایف کې ناستې وادي نه موچا کې را لیږي کله زړونه را لیږي کله لاندې کمنټونه کوي قربان شم در پاریال वलीउल्लाह आप दुबई नहीं आते हैं इंशाल्लाह मैं आ जाऊंगा तुमसे मिलूंगा इंशाल्लाह वल्लाह आई एम सीरियस बाय अल्लाह हाफिज अपने ध्यान रखो गुड बाय गुड लक मेरी वाली एकदम